सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाई वही पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइली दी तुनकाहुल मरअतु लिअरबइन जिने सरा निकाह द सलूर वजु न कवली शी लिमालिहा वलिहसबिहा वलिजमालिहा वलिदीनिहा फज़फर बिज़ाति दीन तरबत यदाक। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइली दी जिने सरा प सलूर वजु बांधे निकाह कवली शी लिमालिहा या खुदा डीर मालदार दा द डीर मालदारे प वजह वर सर खलक निकाह कई वलिहसबिहा या डीर कामदार दा कोरने और काम कबीले द्रनौ मजबूत दा द दी वजह वर सर निकाह कई वली जमालिहा और बाज़ वक्त की जिने सर निकाह दागी द हुसन द वजह खलक कई ने सर निकाह ज़क कई च दा डेर खोले दा वली दीनिहा और सलोरम वजह दा द कल कल जिने सर निकाह द दीनदारे प वजह खलक कई ने सर निकाह ज़क कई च दा डेर दीनदार दा न हुजूर अलैहिस्सलाम द दे सलोर सिफातों की कम सिफत डेर ख्वाह करे दे न हुक्म करे फज़फर बिज़ाति दीन पता बांडे लाजिम दी चित दीनदारे ल तरजीह वर्के सलूर सिफाती लिमालिहा द डेर मालदारे द वजे न खज़ सर चा द मालदारे द वजे निकाह उकड़ला दगा माल अक्सर जोरवर खलक और मालदारी न दे जिनेल इसम वर्न की नस्ता मकसद पूरा की गिना वली हसबहा कल कल जिने सर द काम कबीले द वजे काम और कबीले द्रना ज़क निकाह कई दा से नदा कल कल तान मामूली गलतियों को ताहीवशी न ओमदा खज़ बखपल काम तजी और स्ता खिलाफ खबर बकई न दगा काम खुडेर जोरवर ताजान लखवख करे दे ओमदा काम बरा लगी और तालब सजा दर कई तो इसम नशे कोले वली जमालिहा او کله کله یو جینې ډېر ښکلي خلک ور سره نکاح کوي نو چې دومره ښکلي جینې چې هغې سره تا د هغې د حسن په وجه نکاح وکړله نو دغه جینۍ باندې بیا خاوند سپکي په خپله ډېره ښکلي وي او خاوند یې څه دومره خاص نه وي نو د دې په وجه باندې دا په نه څه خبره تا ته وایي زما د مور پلار د کور او خونه روانه شي چې هغوی سړی نه کتو زی ورکولم زی په تا غرقه کړې ما د خپل حسن په وجه غاوره ده نو خاون وته د سړی بچی نه ښکاري نو د دې د وجه د حسن د وجه کې د نکاح وکړه شاید چې دغه حسن تا ته نقصان ورسوي ولی دینها او بعضې وخت کې جینۍ سره د هغې د دیندارۍ په وجه باندې نکاح کولی شي فظفر بذات الدین پتا باندې لازمه ده چې ته دیندارۍ له ترجیح ورکې ځکه دا د دلته دنیا کې هم په کار راځي آخرت کې به هم په کار راځي دیندار ښځې سره نکاح کول دا د انسان خپل زندگی ځان ته په دنیا کې جنت جوړول دی د جنت ماحول جوړول دی د دیندار ښځې په غېږ کې چې کم ماشومان الله پیدا کی کم اولاد ورلور کی نو هغه اولاد به دیندار وي دا به تربیت یافته وي د دوی په لاس به ستا د بچو تربیت کیږي نو که دا دیندار وه نو د دې تربیت د بچو دا به دیندارۍ په رڼا کې کیږي او که زنانه بې دینه وه دینداري پکې نشته هوا پرست خواهش پرسته ده نو بیا ستا بچي که رالل ستا نسل او ستا قام او ستا اولاد یې خراب کو دغه به بې دینه بې تربیته لویږي د دې په وجه د نکاح کولو نه مخکې د دې خبرو خیال ساتل پکار دی मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल दीन और दुनिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।